बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम इन्फो से। नाज़रीन, मैंने अब्दुल्ला ताहिर का मर्डर रिपोर्ट किया था और मैंने आपको बताया था कि मैं आपको इसका फॉलोअप दूंगा। बहुत सारे लोग, बहुत सारा सोशल मीडिया, बहुत सारे बदमाश, बहुत सारी बातें, लेकिन हक़ाइक़ से बहुत दूर जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मेरे पिछले व्लॉग्स में भी वो लगी हुई हैं। नाज़रीन, हक़ाइक़ क्या हैं? हक़ाइक़ शुरू होते हैं रेत के ठेकों से, लारी अड्डे की पर्चियों से और एक रख रखाव रखने से। इलाके के अंदर एक नाम कुग्गी बट, नारोवाल में कोई बोल नहीं सकता इसके आगे। कोई MNA है, कोई MP है, कोई मिनिस्टर बन गया है, कुछ भी है, लेकिन कुग्गी बट ये नाम जिंदा रखने की दौड़ चल रही है। नाज़रीन, 60 साल के हो गए हैं कुग्गी बट साहब। पिछले व्लॉग्स में भी बताया था, रिक्वेस्ट की थी उनसे कि बट साहब बस कर दें, अब बहुत हो चुकी हुई है, कब तक ये चलेगा। लेकिन नाज़रीन, ये अब एक क्राइम सीरीज बनती चली जा रही है। सब कुग्गी बट को लगे हुए हैं कहने के लिए कि सोशल मीडिया पे कोई कुग्गी बट को बदमाश बना रहा है, कोई अंडरवर्ल्ड डॉन बना रहा है और कोई जो है वो उसे बहुत जालिम बना रहा है कि इसने बड़ा जुल्म किया है। लेकिन नाज़रीन, कुग्गी बट कोई आम आदमी नहीं है और इनमें से किसी कैटेगरी में नहीं आता, क्योंकि नाज़रीन इन सब का वो बाप है। कैसे बाप है? उसने जो एक नेटवर्क अपना चलाया है और उस नेटवर्क के बाद जो कुछ हुआ है ये किसी क्राइम सीरीज से कम नहीं है। ये जो हम मूवीज़ देखते हैं, इंडियन मूवीज़ देखते हैं, इंडियन वेब सीरीज़ देखते हैं, 5-5 घंटे की, 3-3 उसके पार्ट आ रहे होते हैं अमेज़ॉन के ऊपर या MX प्लेयर के ऊपर। नाज़रीन, ये रियल क्राइम सीरीज़ है। मेरे पिछले व्लॉग्स में आपने देखा है कि मैंने जो भी कुग्गी बट की जानिब से कार्रवाई की गई अपने मुखालफिन की जानिब, मैंने वो रिपोर्ट की। इन्होंने अपने सगे भाई को मर्डर करवाया, भी मैंने रिपोर्ट किया। फिर एक बार इन्होंने गालियाँ निकाली फ़ोन के ऊपर एक मिनिस्टर के घर पर, वहाँ पर और एक MPA साहब भी मौजूद थे, वो भी मैंने रिपोर्ट किया। ARY न्यूज़ के ऊपर वो जो है ना वो गालियाँ लाइव चली, वो भी मैंने मामला रिपोर्ट किया कि हक़ाइक़ क्या है। तो नाज़रीन, इन तमाम वाक़यात को मिला के मैं आपको आज एक दास्तान बताता हूँ कुग्गी बट साहब की कि कुग्गी बट है क्या। ये नारोवाल के ट्रांसपोर्टर मशहूर हुए हैं। उससे कबल इनके भाई जो छाना बट थे और इनके एक और भाई वो भी बड़े नाम वाले हैं। नाज़रीन, इन तमाम के इतने कारनामे हैं, नारोवाल के अंदर इतनी कत्लो गारतगरी है। आपने देखा कि कुग्गी बट ने अपना एक जो है वो वॉइस नोट दिया, उसमें अपना तारुफ जो है वो अपने भाई छाने बट की जानिब से करवाया कि मैं छाने बट का भाई बात कर रहा हूँ। तो छाना बट क्या बला होगी, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे हैं। तो नाज़रीन, इन भाइयों ने मिल के एक स्टेट कायम की नारोवाल के अंदर। उस स्टेट के अंदर जितने भी नारोवाल के गर्दनोवा के ठेके हैं, खा वो ट्रांसपोर्ट के हैं, खा वो पंदी के हैं, नीज किसी किस्म का भी जो ठेका है कि जिसमें थोड़ी सी अड़फस होती है, थोड़ी सी बदमाशी होती है, वो इस ख़ानदान ने अपने पास रखे। कोई भी इलाके का MPA आया, MNA आया, इन्होंने उसके साथ भी टक्कर ली और उसे डराया, धमकाया और वो डरे, जिनमें ख्वाजा वसीम साहब भी शामिल हैं। अब नाज़रीन, होता गया है ये जो अब्दुल्ला ताहिर का मर्डर है, ये वाक़या ताज़ा तरीन मामला नहीं चल रहे हैं, ये मामला पुराने चल रहे हैं। और जिन लोगों ने इस अब्दुल्ला ताहिर को धमकी दी थी वो इस दुनिया में नहीं रहे। क्यों नहीं रहे नाज़रीन? चूँकि जब ये रेत के ठेके की बात आई सजाद महेश के साथ मिल के, तो कुग्गी बट के जो लोग थे उन्होंने इनको फ़ोन करके डराया, धमकाया कि आप इस मामले में ना पड़ें, ये ठेका हमेशा से हमारा रहा है और हमारा ही रहेगा, हमने यहाँ किसी बाहर के बंदे को नहीं आने देना और ये हमारा ही रहेगा। लेकिन नाज़रीन, अब्दुल्ला ताहिर और सजाद महेश जो थे वो भी ताकतवर लोग हैं पैसे के मामले में। ओकाड़ा में बड़ा ठीक ठाक नेटवर्क है अब्दुल्ला ताहिर का, और उसके अलावा पूरे पंजाब के अंदर जो है ये ठेके वेके लेते रहते हैं, रेत के हों या कोई भी किसी किस्म की इन्वेस्टमेंट हो तो ये करते थे। वहाँ पे सजाद महेश का भी यही काम था। सजाद महेश तो एक फ्रॉडी है बेसिकली, चूँकि नाज़रीन इसने यहाँ पर 1-2 स्कीम्स बनाई हैं हमारे लाहौर में, उसके जो मुतासरीन हैं वो रोते रहते हैं, किस्तें लिए जा रहे हैं, जगह का कहीं नामो निशान नहीं है। सजाद महेश अपने साथ बड़ी सिक्योरिटी रखता है। और नाज़रीन, इसके बारे में आपको एक और बात बता दूँ सजाद महेश के, ये साबका पुलिस वाला है, ये पहले पुलिस वाला था और उसके बाद ये अपना सोसाइटियाँ काटनी शुरू हो गया और इसके पास पैसों की रेल पेल हो गई। कई केसेस इसके ऊपर पेंडिंग चल रहे हैं फ्रॉड के मामलात के। तो नाज़रीन, ये सजाद महेश जो है ये और अब्दुल्ला ताहिर इकट्ठे हो गए हुए थे। अब जब धमकियाँ आई तो इन दोनों ने क्या किया कि ये मिले जाकर हाई अथॉरिटीज़ को और उन्हें शिकायत की कि जनाब हम वहाँ पर रेत का जो है वो ठेका लेना चाहते हैं और ये जो बंदे हैं ये हमें अपने शूटरों के ज़रिए और इधर उधर से फ़ोन शोन करवा रहे हैं। अब नाज़रीन, CCD पीछे पड़ गई। अब जब CCD पीछे पड़ गई तो वहाँ पर CCD ने जिन अफराद ने इनको रखा हुआ था इन शूटर्स को अपने पास, वो भी एक MPA हैं। अब वहाँ से CCD ने इनके शूटर्स को उठा लिया, अदनान और दानी बट को उठाया, शुएब बट को भी उठाया और इन दोनों को जो है वो CCD ने एनकाउंटर में बाहर कर दिया। अब इस मामले के बाद कुग्गी बट ये समझते थे कि ये जो दोनों बंदे हैं इन्होंने मेरे बड़े करीबी लोगों को CCD के हाथों मर्डर करवा दिया।
اب یہ پلاننگ چلتی چلی جا رہی تھی کیونکہ وہ کینیڈین نیشنلٹی ہولڈر ہیں, کینیڈا میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بالکل سیف کھیل رہے ہیں. انہوں نے ناظرین کیا کیا, انہوں نے شوٹرز ہائر کیے, اور ابھی تو ارسلان جٹ کا نام آ رہا ہے, اور بھی بڑے لوگ ہیں ناظرین. یہ صرف ارسلان جٹ کی کہانی نہیں ہے, یہ پورا ایک نیٹ ورک جو ہے وہ جڑا ہوا نیٹ ورک ہے, بہت بڑا نیٹ ورک ہے کوکی برڈ کا, جو انٹریسیبل ہے, اسے ٹریس کوئی نہیں کر سکتا. بڑے بڑے یہاں پر سورمے آئے ہیں لیکن اس بندے تک جو ہے نا وہ رسائی نہیں ہو سکی. ناظرین اب کوکی برڈ نے اپنے شوٹرز ارینج کیے, اور عبداللہ طاہر کو لاہور میں گلبرگ کے علاقہ میں ناظرین ان شوٹرز نے جو ہے وہ اپنا نشانہ بنایا. کوکی برڈ نے خود بھی جو ہے وہ تصدیق کر دی ہے سوشل میڈیا پہ دبے الفاظ میں آ کے کہ ہاں پتہ لگ گیا کہ یہ کام کس نے کروایا ہے. تو ناظرین اب عبداللہ طاہر جو ہے ان کو انہوں نے مرڈر کروا دیا, اور سجاد مہیش کو ایک میسج بھیجا کہ تیری باری ہے, تم ہم سے دور نہیں ہو. اب ناظرین انڈر ورلڈ کا ایک اصول ہے کہ جب انہوں نے کسی کو مروانا ہوتا ہے نا تو یہ اس کو دھمکی نہیں لگاتے, یہ اس کو مروا دیتے ہیں. اور ناظرین جسے دھمکی لگاتے ہیں نا اسے انہوں نے مروانا نہیں ہوتا, یہ صرف اس کو پورا ایک ڈراوا ہے کہ بچ کے رہ پتر تیری واری ہے. تو یہ سجاد مہیش کے ساتھ اس وقت ہوا ہے. اور اس کھیل کے اندر ناظرین ایم پی اے, ایم این ایز, سی سی ڈی, پولیس, ہمارے ادارے سب بے بس ہیں. کیوں بے بس ہیں؟ اسے ہی کرائم سیریز کہتے ہیں کہ جہاں پر ایک شخص جو ہے جو انڈر ورلڈ چلا رہا ہے, جس کی اپنی ایک دنیا ہے. ناظرین کوکی برڈ کا کسی بڑے انڈر ورلڈ نیٹ ورک کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, اس کا سارا اپنا ہی نیٹ ورک ہے. وہ خود ایک نیٹ ورک کو مینیج کرتا ہے, اور باہر کے جو انڈر ورلڈ کے جو لوگ ہیں اگر وہ اس کو کوئی کام کہہ دیں کہ یار بندہ بنوانا ہے یا یہ کرنا ہے, اس میں وہ بالکل کسی کو جو ہے نا وہ گھاس نہیں ڈالتا. وہ کہتا ہے اپنی دشمنی آپ, اپنے معاملات خود. اور ناظرین یہ اس نے جو ہے وہ کر کے دکھایا ہے. آج سے تقریباً 1-1.5 سال پہلے اس نے اپنا بھائی عمران اللہ بٹ بھی مرڈر کروا دیا تھا, جس کا انہوں نے اپنی آڈیو میں ذکر کیا ہے کہ جی وہ میری والدہ کو مارتے تھے, اور بڑے تکلیف دہ الفاظ میں انہوں نے بات کی. لیکن ناظرین ان کے جو لواحقین ہیں عمران اللہ بٹ کے, وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں بالکل یہ بات جھوٹ ہے, ہمارا تنازع لاری اڈے کے جو ہے وہ اپنا معاملے سے پڑا تھا کہ لاری اڈا جو ہے وہ ہمارے پاس رہنا چاہیے, تو اس کی وجہ سے یہ معاملات یہاں تک آئے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اب ناظرین ایک نام رکھنے کے لیے, ایک سسٹم اپنا بچانے کے لیے, اس کو آگے جنریشن میں فارورڈ کرنے کے لیے کوکی برڈ نے ایک اتنا بڑا سیٹ اپ لگایا ہے کہ جس میں پورے نارووال کے اندر ان کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا. یہ ہے ناظرین کوکی برڈ, یہ سارے ناظرین اس کے معاملات ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کہاں پہ سٹینڈ لے رہی ہے, اور ایک کینیڈین نیشنلٹی ہولڈر کو کہ جن کے پاس وہاں پر نیشنلٹی ہے اس کو کیسے پاکستان لے کے آ سکتی ہے. تو ناظرین یہ جو صورتحال ہے, میں پہلے ہی آپ کو پریڈکشن دے دیتا ہوں کہ کوکی برڈ کو پاکستان نہیں لایا جا سکتا. میں نے سنا ہے کہ ریڈ وارنٹ وغیرہ ان کے ایشو ہو رہے ہیں, دیکھتے ہیں, ٹرائی کرتے ہیں. لیکن کوکی برڈ نے کینیڈا سے پاکستان فون کر کے اس عبداللہ طاہر کو مرڈر کروایا ہے. پاکستانی حکومت کو, پاکستانی اداروں کو کینیڈا کی عدالت میں یہ بات ثابت کرنے میں دشواری پیدا ہو سکتی ہے, اور اسی وجہ سے کوکی برڈ کو پاکستان نہیں لایا جا سکتا, کیونکہ وہاں کے نیشنلٹی ہولڈر بڑے پرانے ہیں, آج کے نہیں ہیں, بڑی پرانی انہوں نے نیشنلٹی لی ہوئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ معاملات کہاں جاتے ہیں. لیکن ناظرین حقائق یہ ہیں کہ جو میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ ریت کی پندی اور پھر دھمکیاں اور پھر اپنا ایک جو تشخص ہے وہ نارووال میں قائم رکھنے کے لیے کوکی برڈ نے یہ کام کیا ہے کہ وہاں کا کوئی ٹھیکہ, وہاں کی کوئی چیز جو ہے وہ میرے بغیر نہ ہلے, ہر چیز میرے کنٹرول میں رہے. ایون کہ وہاں کے جو ایم پی ایم این اے صاحب ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا تھا یار, میں نے نیوز پہ آپ نے دیکھ لیا تھا, اور میں نے آپ کو بتا بھی دیا تھا ویلاگ کر کے کہ صورتحال جو ہے نارووال کے اندر بڑی گمبھیر چل رہی ہے. دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.